बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सैयद कौसर अब्बास इन्फो न्यूज़ नेटवर्क के साथ आपके सामने काफ़ी अरसे बाद एक बार फिर हाजिर है। आज का ये वीलॉग करना मैंने बड़ा ज़रूरी इसलिए भी समझा कि कल पिछले 2 दिनों से जो एक बड़ा ही हौलनाक किस्म का एक सान्या हुआ, जो एक सीनियर जर्नलिस्ट एक नेशनल हीरो मैं उन्हें कहूँगा, अरशद शरीफ साहब की डेथ हुई, उनका मर्डर हुआ कीनिया में। और उसके बाद एक सोशल मीडिया को देखें या ओवरऑल अगर पाकिस्तान के हालात देखें तो काफ़ी एक सोगवार किस्म की सिचुएशन चल रही है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस सारी की सारी सिचुएशन के ऊपर भी हमारे कुछ सियासतदान जो है वो आज भी सियासत कर रहे हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या हमारे अंदर वो इंसानियत का एलिमेंट जो है वो खत्म हो चुका है? क्या हमारी सियासत से बालातर हमने जो है वो किसी और चीज को नहीं रखा हुआ कि आज के दिन जब पूरी कौम सोगवार है, जब इतना एक हौलनाक किस्म का हादसा होता है, पहले उनके वालिद साहब की डेथ हुई, फिर उनके भाई का मर्डर हुआ जो फौज में मेजर थे, उसके बाद अभी अरशद शरीफ साहब का जो है वो मर्डर हुआ, उनकी वालदा जो है वो गम से निढाल है। लेकिन आज भी हम इस सारी सिचुएशन के अंदर जो है वो सियासत शायद जो है वो कर रहे हैं। पाकिस्तान में जर्नलिज्म की अगर बात की जाए तो अब पाकिस्तान की जर्नलिज्म जो है वो आसान नहीं रही। पाकिस्तान के जर्नलिस्ट जो हैं वो एक बड़े मैं समझता हूं कि एक टॉर्चर किया जा रहा है उनको, और स्पेशली सहाफत जो है वो अब शायद उसके अंदर गिरोहबंदी भी बहुत ज़्यादा हो चुकी है, और उसके साथ साथ एक टारगेट किलिंग जो जर्नलिस्ट की है वो भी बहुत ज़्यादा स्टार्ट हो चुकी है। एक सहाफ़ी जिसको अपने कलम या अपनी जुबान के जरिए वो किसी भी इशू को रिपोर्ट करता है और उसका काम रिपोर्टिंग करना है, उसका काम लोगों तक हकायक पहुंचाना है, लोगों के लिए वो एक कौम एक किसी भी मुआशरे के अंदर वो एक वॉच डॉग का काम करता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है, जो पाकिस्तान में जो एक जर्नलिस्ट के बेसिक राइट्स हैं, उसको वायलेट किया जा रहा है। और वो किसी भी पार्टी की बात हम करें, वो पीटीआई की हुकूमत थी तब भी सहाफ़ियों को एक जो स्पेसिफिक तबका था सहाफ़ियों का उसको टारगेट किया जा रहा था। आज पीएमएलएन की गवर्नमेंट है फेडरल में, या पीडीएम के इल्हाक से एक हुकूमत है, तो उस वक्त भी सहाफ़ियों को जो है वो टॉर्चर किया जा रहा है। तो हर दौर में हम देखते आ रहे हैं कि एक तरफ तो हम नारे लगाते हैं आज़ादी इजहार के, एक तरफ हम नारे लगाते हैं फ्रीडम ऑफ स्पीच के, एक तरफ हम नारे लगाते हैं आज़ाद और बाइख्तियार मीडिया के। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आज भी हमारा सहाफ़ी जो है वो महफूज नहीं है, वो चाहे मुल्क के अंदर हो चाहे वो मुल्क के बाहर हो। जो भी इसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं या जो भी इसकी डिटेल्स हैं, यकीनन हमें उस पर कोई कमेंट नहीं करना चाहिए। वो जिस मुल्क में ये एक हौलनाक किस्म का वाक़या हुआ, उनकी तरफ से ऑलरेडी स्टेटमेंट्स आ चुकी हैं, लेकिन इसको यकीनी तौर पे एक इसकी इंडिपेंडेंट किस्म की इंक्वायरी होनी चाहिए और इसके हकायक आवाम के सामने लाए जाएं कि क्यों आखिर टारगेट किया गया, गलत फहमी की बुनियाद पे किया गया, इंडियन गवर्नमेंट कह रही है। लेकिन उसके साथ साथ हमें यह भी देखना चाहिए कि एक घर में सफ़े मातम बिछी हुई है, बल्कि इस वक्त पूरे मुल्क में सफ़े मातम बिछी हुई है। और इधर से एक ट्वीट आता है मरियम नवाज साहिबा का, जिसमें एक कोई चौधरी साहब हैं जो ट्वीट करते हैं, कहना तो नहीं चाहता था मगर ये फितना इमरान और इसके यूथियों के लिए खबर। ये एंकर कहता था कि नवाज शरीफ ने अपनी मरहूमा माँ को पार्सल करके भेजा है। इस एंकर ने बहुत प्रोग्राम्स किए, दूसरों की बात का मजाक उड़ाता था, आज खुद उसे उस पे ये वक्त आ गया। तो मेरे ख्याल से एक सबसे पहले तो ये जिस शख्स ने WAD चौधरी WAD जो भी वो ये शख्स हैं, इनके खिलाफ FIA को कार्रवाई करनी चाहिए साइबर क्राइम के तहत कि वो इस मौका पर ये मजाक क्यों उड़ा रहे हैं। और किसी के घर में जब सफ़े मातम बिछी हुई है तो सफ़े मातम के हवाले से बजाय इसके कि उसके लिए कोई हमदर्दी का इजहार किया जाए, उसके ऊपर ये स्टेटमेंट क्यों आ रही है। और ऊपर से एक जो बड़ी ही अफसोसनाक बात है वो ये है कि मरियम नवाज साहिबा का एक ट्वीट आता है, उस ट्वीट के ऊपर वो जवाब देती हैं, आई डोंट फील गुड आर्टिंग this, but this is a lesson for the mankind that we must all imbibe.
تو مطلب یہ جواب ایک نیشنل لیڈر کی جو پولیٹیشین ہے نیشنل لیول کی ایک بڑی پارٹی جو پاکستان کی پاکستان مسلم لیگ نواز ہے اس کی وہ تقریباً قیادت بھی کر رہی ہیں پچھلے کافی عرصے سے، ان کی طرف سے اس طرح کی ارسپانسبل اسٹیٹمنٹ آنا اور اس پہ جواب دینا ضروری سمجھنا میرے خیال سے ایک بہت ہی افسوسناک قسم کی یہ بات ہے کہ آخر آپ کے گھر میں بچے نہیں ہیں، آپ کے گھر میں اگر خدا نہ خواستہ اس طرح کا کوئی بھی ایشو ہو تو کیا آپ اس کو سیاست کی نظر ہونے دیں گی؟ ہم کسی بھی گھر کے اندر اگر اس طرح کی صفحہ ماتم بچھی ہو تو ہمیں میرے خیال سے سب کے ساتھ اظہار ہمدردی کرنی چاہیے، اور اس سچویشن میں کسی بھی طرح کی جو سیاست ہے اس سے ہمیں باز رہنا چاہیے، اور اس طرح کی سٹیٹمنٹس جب نیشنل لیول کے پولیٹیشینز کی طرف سے آئیں گی تو قوم سے آپ کیا ایکسپیکٹ کریں گے کہ وہ کیسے اس ساری چیز کو لیں گے، اور ایک پاکستان کے اندر ایک جو آلریڈی ہم ایک فساد کا ماحول دیکھ رہے ہیں پچھلے کافی عرصے سے، اس کو مزید آپ کیوں بڑھانا چاہ رہے ہیں؟ تو ہمیں میرے خیال سے مریم نواز صاحبہ کو پوری قوم سے معافی مانگنی چاہیے، اس ٹویٹ کو ڈیلیٹ بھی کرنا چاہیے، اور اس ٹویٹ کے اوپر ایک نیا ٹویٹ کر کے پوری قوم سے اور ارشد شریف صاحب کی اہل خانہ سے ان کو معافی مانگنی چاہیے، بجائے اس کے کہ اس موقع پر وہ ایک اچھا جسچر دیتی ہیں کہ وہ ان کے گھر جاتی ہیں، وہ ایک فاتحہ خوانی کرتی ہیں، ان کے والدہ کے ساتھ ایک اظہار ہمدردی کرتی ہیں، ان کی فیملی کے ساتھ ایک اظہار ہمدردی کرتی ہیں، وہ ایک نئی ایک جو بحث ہے اس کو انہوں نے چھیڑا، انہوں نے اس ٹویٹ کو کرنا مناسب سمجھا۔ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ اس ٹویٹ کو جب میں نے دیکھا تو میرا دل اندر سے کانپ گیا کہ آخر ہم کیسے یہ سوچ بھی سکتے ہیں کہ اس طرح کا ٹویٹ جو ہے وہ کسی کے بارے میں ہم اس موقع پر کر سکیں۔ تو میرے خیال سے ایک تو ان کو معافی مانگنی چاہیے پوری قوم سے، ان کی جو فیملی ہے اس سے معافی مانگنی چاہیے، اور ان کے ساتھ اظہار ہمدردی کے لیے ان کو وزٹ کرنا چاہیے تاکہ ہم بتا سکیں کہ کسی بھی طرح کی جو اس طرح کی سچویشن ہے اس میں خدا را میں ہاتھ جوڑتا ہوں آپ سب سے کہ اس وقت پہ سیاست سے بالا تر ہو کر بات کریں، ملک کو بچانے کی بات کریں، ملک کو ڈیولپمنٹ کی طرف لے کر جانے کی بات کریں، صحافیوں کا تحفظ کرنے کی بات کریں، ہر اس ملک کے شہری کو تحفظ فراہم کرنے کی بات کریں، نہ کہ اس طرح کے جو سیاسی بیانات ہیں یا اس طرح کے جو کنٹروورشل ٹویٹس ہیں وہ نیشنل لیول کے جو پولیٹیشنز ہیں ان کی طرف سے آئے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم اسے بالکل کنڈیم کرتے ہیں ان کے اس ٹویٹ کو، اور اس کے اوپر فوری طور پہ جو ہے وہ ان کو معافی مانگنی چاہیے قوم سے، اور جس شخص نے یہ ٹویٹ جنریٹ کیا ہے اس شخص کے خلاف باقاعدہ کارروائی ہونی چاہیے، اور ایک سائبر کرائم کے تحت جو ہے وہ ان کے خلاف ایف آئی آر ہونی چاہیے، جس طرح ہم بہت سارے لوگوں کے خلاف ایف آئی آر آج کل دے رہے ہیں کہ وہ چھوٹی چھوٹی جو باتیں ہوتی ہیں، جو کوئی بھی اپنا آزادی رائے کا اظہار کرتا ہے، اظہار رائے کرتا ہے، تو اس کے خلاف ہم جب فوری طور پہ کوئی ایکشن لیتے ہیں تو یہ جس شخص کی طرف سے یہ تصاویر شیئر کی گئی اور اس کے اوپر یہ ٹویٹ کیا گیا اس کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے، تاکہ آئندہ لوگ اس طرح کی سچویشن جب کسی کے گھر میں صفحہ ماتم بچھی ہو تو اس طرح کی جو ٹویٹس ہیں وہ نہ کریں اور اس کا مذاق نہ اڑائیں، بلکہ ان کے ساتھ جو ہے وہ ہمدردی کا اظہار کریں۔ ہم ارشد شریف صاحب اور ان کی پوری فیملی کے ساتھ جو ہے وہ اظہار ہمدردی بھی کرتے ہیں اور سلام پیش کرتے ہیں ایسے بہادر صحافیوں کو کہ جنہوں نے ہمیشہ ایک حق کی بات جو ہے وہ کی، اور ہر موقع پر عوام کے سامنے جو ہے وہ ایک جو کوئی بھی حقائق ہے کسی بھی چیز کے وہ پہنچانے کی کوشش کی۔ پاکستان زندہ باد۔